बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तोहफ़ा या इली मदद वलसर न्यूज़ बुलेटिन के साथ मोहम्मद अब्बास काज़मी हाज़िर खिदमत है। सबसे पहले हेडलाइंस। कायद की रूह को तस्कीन पहुँचाने के लिए इंतहा पसंदी की हौसला शिकनी करनी होगी। कायद मिलत जाफरिया का योम कायद की तकरीब से अहम खिताब। हुसैनी महाज एजिटेशन के शोहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मुल्क भर में तकारीब का इनेकाद। इस्लामाबाद के नवा में खूबसूरत कस्बा तीरमा सैयदा में मोजज़ाती अलम। खसूसी रिपोर्ट बुलेटिन में शामिल है। अब खबरें तफसील के साथ। हुकूमत अपोजिशन कलदम जमातों से नाता तोड़ें। बसूरत दीगर कायद आज़म के नाम की माला जपना छोड़ दें। कायद की रूह को तस्कीन पहुँचाने के लिए इंतहा पसंदी की हौसला शिकनी, तमाम सूबों, मसालिक और अक़लियतों के हकूक़ की अदायगी को यकीनी बनाया जाए। कायद मिलत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी के खिताब की तफसील सुनते हैं कासिम अल हुसैनी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम शिया उलमा बोर्ड के सरपरस्त आला कायद मिलत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने कहा है कि हुकूमत अपोजिशन कलदम जमातों से नाता तोड़ें, बसूरत दीगर कायद आज़म के नाम की माला जपना छोड़ दें। कायद आज़म की रूह को तस्कीन पहुँचाने के लिए इंतहा पसंदी और तशद्दुद की हौसला शिकनी और तमाम सूबों, मसालिक और अक़लियतों के हुकूक की अदायगी यकीनी बनाना होगी। मशरकी पाकिस्तान के बासियों के एहसास महरूमी के सबब भारतीय साजिशें परवान चढ़ीं और मुल्क दो लख्त हुआ। कोई खुशफहमी में न रहे। नेहरू से मोदी तक हर भारतीय हुक्मरान पाकिस्तान दुश्मनी में लुथड़ा हुआ है। मोदी बंगालियों का हीरो बनना चाहता है तो मगरबी बंगाल को बांग्लादेश में जम करे। क्रिसमस के मौका पर मसीही बिरादरी को तबरीक पेश करते हैं। मगरबी ममालिक नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की सरपरस्ती करके हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को पामाल कर रहे हैं। वतन अजीज साजिशों के मंझधार में गिरफ्तार हैं। हुक्मरान सियासतदान कुर्सी के बजाय मुल्क की फिक्र करें। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के योम पैदाइश के मौका पर मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने कहा कि कायद आज़म की ज़ात की सच्चाई ने बरे सगीर के तमाम मुसलमानों को बिला तफरीक, मसलक, बिरादरी, सूबा, मुस्लिम लीग के परचम तले जमा किया। मुसलमानों के इत्तेहाद के सामने चांकिया के पिठुओं की मक्कारियां और दुनिया की सबसे बड़ी ताकत अंग्रेजों की एक न चल सकी और दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी नजरियाती रियासत वजूद में आ गई, जिसका वजूद में आना शैतानी और इस्तेमारी कुव्वतों के मफादात और मंसूबों के लिए एक बहुत बड़ा धचका था। आकाए मूसवी ने कहा कि बज़ाहिर कमजोर नातवा नजर आने वाले कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की पहाड़ों जैसी इस्तेकामत के सामने पाकिस्तान मुखालिफों की एक न चल सकी, क्योंकि मोहम्मद अली जिन्नाह के हाथ में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ आईन कुरान था और सीने में हैदरी शुजाअत मौजज़न थी। आकाए मूसवी ने कहा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने महज मदनी रियासत का नारा बुलंद नहीं किया, बल्कि अपने किरदार और अफकार के जरिए एक मुकम्मल बुनियाद फराहम की, जिस पर मदीनतुन नबी के बाद कायम होने वाली पहली इस्लामी नजरियाती रियासत को शरीयत मुस्तफ़ा और इस्लामी तालीमात की मुजस्सम तस्वीर बनाया जा सकता था। लेकिन बदकिस्मती से कायद आज़म की जिंदगी ने वफा न की, जिसके नतीजे में मुल्क उन ताकतों के हत्थे चढ़ गया जिनका पाकिस्तान के क़याम पर कुछ खर्च न हुआ था और बरे सगीर के मुसलमान उन समरात से महरूम रह गए जिनका ख्वाब उन्होंने कायद आज़म और अल्लामा इकबाल की क़यादत में देखा था। आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने कहा कि अयूबी मार्शल्लाह की परवान चढ़ाई गई असबियतों, नफरतों और महरूमियों ने भारत की साजिशों को पनपने का मौका फराहम किया और दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी रियासत को दिसंबर 1971 में दो लख्त कर दिया गया। ज़ियाई मार्शल्लाह में एक बार फिर आलमी एजेंडे के तहत पाकिस्तान को नफरतों और तशद्दुद की आमाजगाह बनाकर कई टुकड़े करने की कोशिश की गई। मजहबी और इंसानी आज़ादियों पर कदगनें लगाई गई, लेकिन तहरीक निफाज फ़िक़्ह जाफरिया ने दुश्मन की साजिश को हुसैनी महाज एजिटेशन जैसे मार्का से नाकाम बनाया और शिया सुन्नी वहदत का परचम कभी सरनिगू नहीं होने दिया। आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने वाज़ेह किया कि अगर मुल्की पॉलिसियों को कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के फरमुदात के मुताबिक ढाला जाता तो पाकिस्तान आज दुनिया की सुपर पावर होता और कश्मीर और फलस्तीन आज़ाद हो चुके होते। उन्होंने इस अज़्म का इजहार किया कि कायद के पाकिस्तान को उजालने निखारने के लिए नफरतों और इंतहा पसंदी से हमेशा नबर्द आजमा रहेंगे और वतन की इज्जत और हुर्मत, दिफा, इस्तेहकाम की खातिर अपना सब कुछ कुर्बान करने से गुरेज नहीं करेंगे। TNFJ की कॉल पर योम शोहदाए हुसैनी महाज कौमी जज्बे के साथ मनाया गया। शोहदाए दीनो वतन को ज़बरदस्त खिराज अकीदत। रावलपिंडी में शहीद सैयद सफदर अली नकवी और मेलसी में सैयद अशरफ अली रिजवी के मज़ारात पर चादर पोशी। तफसील जानते हैं कबीर हमदानी की इस रिपोर्ट में।
قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کے اعلان کے مطابق شیعہ مطالبات کے لیے 1984 میں ایجیٹیشن کے دوران جانوں کے نذرانے پیش کرنے والے شہداء سید اشرف علی رضوی اور سید صفدر علی نقوی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یوم شہدائے حسینی محاذ راولپنڈی ریجن میں بھی قومی جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر مساجد اور امام بارگاہوں میں قرآن خوانی اور مجالس و ماتمداری کے پروگرام منعقد ہوئے، جن میں شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے فاتح خوانی کی گئی۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کی ضلعی یوم شہداء کمیٹی کے زیر اہتمام کمیٹی چوک سے دربار شاہدی ٹالیاں تک شہداء ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت آغا سید مرتضیٰ موسوی ایڈوکیٹ، مرکزی کنوینر شوکت عباس جعفری، علامہ راجہ بشارت حسین امامی، علامہ سید قمر حیدر زیدی، علامہ سید ابو الحسن تقی، علامہ سید زاہد عباس قاسمی، علامہ سید تصور حسین نقوی، مفتی باسم عباس ظاہری، علامہ سید وقار حسین نقوی، علامہ زوار حسین مدنی، علامہ میسم عباس میسمی، علامہ علی رضا زیدی، علامہ ملک غضنفر عباس، ماتمی ازادار عابد رضا، چودھری ابو بیدار علی، عقیل عمران نقوی، شہریار بابا، سید اقرار حسین شاہ، امجد حسین، سید مسیب عباس، ڈاکٹر ایس زمان، عابد حسین شاہ، سید سمر الحسن نقوی، شفقت حسین ترابی، سید مہدی الحسینی اور دیگر رہنماؤں نے کی۔ شہید صفدر علی نقوی کے مزار واقعہ قبرستان شاہدی ٹالیہ میں تعزیتی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے علامہ بشارت حسین امامی نے شہدائے حسینی محاذ کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ شہید کی موت قوم کی حیات ہے اور شیعہ مطالبات کے لیے جام شہادت نوش کرنے والے عظیم سپوت تھے، جن کی قربانیوں کے نتیجے میں فقہ جعفریہ کے حقوق اور ہماری شہ رگ عزاداری امام مظلوم کربلا کے تحفظ کے لیے حکومت وقت کے ساتھ 21 مئی 85 کو جنیجو موسوی معاہدہ عمل میں آیا۔ علامہ سید قمر حیدر زیدی نے کہا کہ قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کی بصیرت افروز قیادت میں مکتب تشیع کے حقوق اور عقائد حقہ کی ترویج کے لیے عملی جدوجہد جاری رہے گی اور اس راہ میں بڑی سے بڑی قربانی پیش کرنے سے بھی ہرگز دریغ نہیں کیا جائے گا۔ اس موقع پر مفتی باسم عباس ظاہری نے مصائب کربلا بیان کیے، جبکہ مرکزی کنوینر یوم شہدائے حسینی محاذ کمیٹی شوکت عباس جعفری اور شفقت ترابی نے اپنے خطاب میں شرکائے ریلی سے اظہار تشکر کیا۔ عمائدین تحریک کی سرکردگی میں سید صفدر علی نقوی کے مزار پر چادر چڑھائی گئی اور نوحہ خوانی و فاتح خوانی ہوئی۔ علامہ زاہد عباس قاسمی، علامہ سید تصور حسین نقوی نے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے اجتماعی دعا اور فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر شہید کے پسماندگان نے قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کی جانب سے یوم شہداء منانے کا اعلان کرنے پر دلی تشکر کا اظہار کرتے ہوئے ان کے حکم پر دینی حقوق کے حصول کے لیے ہر قسم کی قربانی پیش کرنے کا عہد کیا۔ شرکائے اجتماع نے TNFJ کے اہداف ولا وضع کے لیے قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کی قیادت میں عملی جدوجہد جاری رکھنے اور ان کے ہر لائے عمل پر ہر قسم کی قربانی پیش کرنے کے عہد کا اظہار کیا۔ شہید سید اشرف علی رضوی کی قبر مرکزی امام بارگاہ دروڑ وائن حسین آباد میلسی ضلع وہاڑی میں یوم شہدائے حسینی محاذ کمیٹی کے نمائندہ وفد تحریک نفاذ فقہ جعفریہ ضلع وہاڑی کے صدر محمد عباس جعفری، سید طاہر عباس شرازی ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری نے نمائندگی کی اور شہید کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ عباس نامور کے لہو سے دھلا ہوا، اب بھی حسینیت کا علم ہے کھلا ہوا، پرچم حسینیت سرچشمہ روحانیت بھی ہے جو گھر گھر پہ لہرا رہا ہے۔ اسلام آباد کے نواح میں خوبصورت قصبہ تیر ماسیدہ میں قائم بارگاہ خیمہ عباس میں نصب بشارتی و معجزاتی علم مبارک کی رودات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یہ ایک مسلمہ امر ہے کہ دنیا میں ضدین کے مابین فطری کشمکش جاری ہے، ایک طرف اجالا اور روشنی تو دوسری طرف اندھیرا اور تاریکی، ایک طرف مادیت اور مادہ پرستی اپنی تندی دکھا رہی ہے تو دوسری طرف معرفت و عرفان اور روحانیت اپنی نور افشانی کر رہی ہے۔ ابتدائے آفرینش سے خیر و شر نبرد آزما چلے آ رہے ہیں۔ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ این دو قوت از حیات آید پدید، قدرت کا نظام روحانیت کھلی نشانیوں کے ذریعے اہل نظر کو عرفان و آگہی سے بہرہ مند کرتی آئی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک روحانیت و عرفان و حکمت کا سلسلہ جاری رہا اور قدرت نے نظام ہدایت کا سلسلہ قیامت تک جاری رکھا ہے۔ بعد کربلا خیر و شر میں تفریق کی دقت تا ابد ختم ہو گئی۔ بقول شاعر، جب خیر و شر میں دقت تفریق ہو گئی، بے ساختہ حسین کی تخلیق ہو گئی۔ اب حسینیت ہی حق و صداقت کا استعارہ ہے، یہی حق پرستوں کا جادہ ہے۔ نواسۂ رسول امام حسین علیہ السلام نے نظام حسینیت کی بنیاد بھی بے مثال اور لازوال طریق پہ رکھی ہے۔ اب پورے عالم میں حسینیت کی پہچان
علم حضرت ابوالفضل العباس ہے، یہ پرچم عباس ہے، ٹوٹے دلوں کی آس ہے، اب تک اسی کے سائے تلے زندہ کسی کی پیاس ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، جس کے تصور کی بشارت امام الفقراء حضرت بری شاہ لطیف رحمت اللہ علیہ نے صدیوں پہلے دی تھی، جہاں سادات کاظمیہ نے حق کو عرفان کے دیے جا بجا روشن کر رکھے ہیں۔ اسی شہر اقتدار کے نواح میں ترامڑی چوک سے ہوتے ہوئے براستہ، لیترار روڈ، پیونٹ اور بن کرور روڈ پر خوبصورت وادیوں کے سنگم پر سملی ڈیم کے قرب میں واقع سادات کاظمیہ کی بستی تیر ماہ سیدہ واقع ہے۔ یہاں آباد سادات کے اجداد کا تعلق سید کسرا سے ہے، جو یہاں مدت مدید سے آباد ہیں اور فقراء اور اولیاء کی طرح عزائے مظلوم کربلا کا مشن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تیر ماہ سیدہ میں امام بارگاہ خیمہ عباس ہے۔ یہاں نسب علم حضرت عباس کی روداد موجز نما ہستیوں کی عنایت و کرامت کا پتہ دیتی ہے۔ کم و بیش 17 برس قبل یہاں کے بزرگ عزادار سید اختر حسین شاہ کاظمی اور ان کے خانوادہ، جو ہر وقت امام بارگاہ کی تعمیر اور علم عباس کی تنصیب سے متعلق ارادہ کرتے اور اسی میں روز و شب گزرتے، خاندان کے خرد و بزرگ عزائے حسین ابن علی میں مصروف رہتے۔ یہی وجہ ہے کہ سید اختر حسین شاہ نے محبت حسین میں راہوارے امام عالی مقام کی شبیہ ذوالجناح پال رکھی تھی، جو ہر سال محرم کے جلوسوں میں امام بارگاہ G62 سے برآمد کی جاتی تھی۔ شبیہ ذوالجناح مکمل سفید رنگ کی اور نہایت حسین و جمیل تھی۔ یہی وہ شبیہ ذوالجناح ہے جو امام الفقراء حضرت بری شاہ لطیف کے مزار پر سالانہ پرساداری میں بھی برآمد کی جاتی تھی، جہاں قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی مجلس عزا سے خطاب کرتے اور مصائب کربلا بیان کر کے ذوالجناح برآمد کرتے تھے۔ اس شبیہ راہوار حسینی کی باغ کئی مرتبہ آقا موسوی نے تھامی اور بارگاہ امام زمانہ علیہ السلام میں پرسا پیش کیا۔ یہی شبیہ ذوالجناح جب فوت ہوئی تو تیر ماہ سیدہ میں سید اختر حسین شاہ نے اسی مقام پر دفن کی جہاں آج بارگاہ خیمہ عباس ہے۔ عباس سرکار دے خیمے عباس دے اندر اے مولا حسین بادشاہ دی سواری جو G62 برآمد ہونی سی او حق ہوئی گی، تو میں اتو اسلام آباد تو لے کے اس خیمے عباس اس نو دفن کیا۔ اے او مقام ہے مولا دی سواری کا۔ اسی امام بارگاہ میں حضرت امام موسی کاظم علیہ السلام کے تابوت کی شبیہ بھی موجود ہے، جو ہر سال رجب میں برآمد کی جاتی ہے۔ 7ویں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا تابوت اس جگہ تے ٹکا ہویا اور اے غازی سرکار دے پرچم اعلام سب اتھا ٹکے۔ اس جگہ تے جڑا شارہ دکھیا خواب تکی اتھا مولا حسین بادشاہ نے خیمہ لگا۔ جلے میں آیا تے سلام کیتا تے میری اکھاں بند ہو گیا کہ میں اس تا پردہ چاہیا خیمے نا، تو میں نے لائٹ آئی، میں اکھاں بند کر دیتی ہے، تو میں کہا سرکار خیمہ بنا سا، سرکار آکھیا می پتہ ہے بنسی۔ امام بارگاہ خیمہ عباس کے لیے مختص زمین کے ساتھ ہی مچ کا فقیرانہ علاوہ بھی سید اختر حسین شاہ نے روشن کیا۔ برسوں قبل ایک روز سید اختر حسین شاہ کاظمی اور ان کی اہلیہ امام بارگاہ کے لیے مختص قطع عرضی پر بیٹھے تھے کہ خاتون پر روحانی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، زبان بند اور جسم بے سدھ ہو جاتا ہے۔ کھلی آنکھوں سے سید اختر حسین شاہ کی اہلیہ ایک منظر دیکھتی ہیں کہ مشرق کی سمت سے سفید گھوڑے پر سوار حضرت ابوالفضل العباس تشریف لا رہے ہیں۔ آپ کے عقب میں سپاہ عباس بھی ہے اور دستے مبارک میں ایک علم بھی۔ اور سامنے جناب غازی عباس سرکار سفید سواری ہے، سرکار سوارے تو اس رستے تو آ رہے تو پیچھے میں نہیں پتا کہ 50 یا 60 علم ہے اور دھواں تاری، کوئی بندہ نہیں نظر آنا، خالی دھواں ہے تے وچ علم جس نے سرکار آئے لینے منہ سواری نہ چنے منہ سواری نہ کر کے سجے ہاتھ نال اے جڑی جا سوانے اے علم گاڑ کے اس جگہ تے
शहनशाह वफा हजरत अबुल फजल अब्बास ऐन इसी मकाम पर अलम अब्बास नस्ब करते हैं जहां आज ये अजीम शान अलम अब्बास इस्तादा है। इसी मकाम पर सैयद अख्तर हुसैन काज़मी के फर्जंद सैयद गुलाम अली शाह काज़मी ने खैमा अब्बास में 72 फुट ऊंचा अलम नस्ब किया जो अतराफ की आबादियों में वफा की किरणें बखेर रहा है और करबला के प्यासों के सक्का हजरत अब्बास की लाजवाल कुर्बानी और वफा शारी की दास्तान सुना रहा है। इसी मकाम पर अलम मुबारक की बरकत से सालाना मजलिस अज़ा से कबल पानी का चश्मा उबल पड़ा। गोया मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम ने अज़ादारों के लिए सबील का एहतमाम भी खुद से कर दिया। बताया जाता है कि इस इलाके में पानी का निकलना नामुमकिन है, लेकिन चश्मे अलम मुबारक खैमा अब्बास का जारी होना मौजज़ाती है जो खास तवस्सल से तलब किया गया था। ये पानी जहां इस वक्त बाकायदा कुआं खुदवाया गया बाहर कड्डो ते लाइट लगी है बच्चे की भी आख्या जिसले अलम अस बाहर कड्डिया बड़ा पैप लाया था बड़े पैप विच अलम बाई छुटिया। इस तरह मैं जिसले बाहर आंदा ते मैं जिसले हत्था खड़िया तो पंजे चू पानी शुरू हो गया। यहाँ का पानी बीमारों के लिए शिफायाबी का पैगाम है और लोग दूर दूर से आकर मरीजों की सेहत याबी के लिए ये पानी लेकर जाते हैं। सखावतों की हदों से गुजर के देता है, अंधेरी शब में उजाले सहर के देता है। खुदा के बाद ये अब्बास की करामत है, बगैर बाजुओं के कशकोल भर के देता है। अलम से मांगो तो सब मिलेगा, नबी मिले अली मिले यहीं पे रब मिलेगा। अलम से मांगो तो सब मिलेगा। अब बढ़ते हैं खसूसी सेगमेंट तेज तेज की जानिब। नुमाइंदा वलसर न्यूज़ शकरगढ़ इमरान आरिफ के मुताबिक सालाना मजलिस अज़ा बाउनवान अलमदार करबला का मातम मरकजी इमाम बारगाह गुलिस्तान ज़हरा मोहल्ला ख्वाजगान नारोवाल में सैयद एहतशाम हैदर शमसी करबलाई के ज़ेर एहतमाम मुनक्किद हुई। मजलिस से ज़ाकिर मुंतज़िर मेहदी, अल्लामा अली नासर अल हुसैनी और ज़ाकिर शौकत रज़ा ने खिताब किया। इख्तिताम मजलिस ताबूत हज़रत अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम बरामद हुआ। मकामी मातमी संगतों ने मातमदारी की। मोमिनीन की बड़ी तादाद ने मजलिस अज़ा में शिरकत की। पिशावर में कायदे मिलत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी के ऐलान के मुताबिक मुख्तार स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन पिशावर के ज़ेर एहतमाम यौम शोहदाए हुसैनी महाज की मुनासबत से दुआया तकरीब का इनेकाद। दुआया तकरीब का इनेकाद सूबाई दफ्तर मुख्तार एसओ केपी में किया गया, जिसमें सूबाई सदर मुख्तार एसओ शाइक अली कियानी, सीनियर सूबाई नायब सदर मुख्तार एसओ मीर अली आरिफ जैदी, सूबाई सेक्रेटरी जनरल मुख्तार एसओ आली शान कियानी, जिली नायब सदर मुख्तार एसओ सलमान हैदर और सेक्रेटरी नशरोशात मुख्तार एसओ अली रेहान ने अपने खिताबात में शोहदाए हुसैनी महाज को खिराज तहसीन पेश किया। तकरीब में जिला भर से स्टूडेंट्स ने शिरकत की और आखिर में शोहदाए दीनो वतन की बुलंदी दर्जात के लिए फातिहा ख्वानी की गई। नुमाइंदा वलसर न्यूज़ शहदाद कोट गुलजमान मक्सी के मुताबिक तहरीक नफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया सूबा सिंध के अहम दौरे के दौरान सिटी शहदाद कोट में ज़िली ओहदेदारान ने सूबाई काबीना के साथ दौरा किया। इस मौका पर TNFJ सूबा सिंध के सदर अल्लामा सैयद असगर अली शाह नकवी ने तंजीमी अमूर पर गुफ्तगू की। तहरीक नफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया, मुख्तार फोर्स वॉलंटियर्स और दीगर ज़ैली शोबाजात के अराकीन इस मौका पर मौजूद थे। तहरीक नफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया तहसील डस्का ज़िला सियालकोट की तकरीब हलफ बरदारी अल सादिक हाल मंदरावाला तहसील डस्का में मुनक्किद हुई। तकरीब के मेहमान खसूसी रीजनल सदर TNFJ गुजरावाला चौधरी अकरम ताहिर थे। तकरीब की सदारत ज़िली सदर चौधरी एहसानुल्लाह दयाल कर रहे थे। से शबीर हुसैन शाह को तहसील सदर, चौधरी काशिफ शाही को जनरल सेक्रेटरी, राना एजाज हुसैन को सीनियर नायब सदर नामजद किया गया, जबकि सैयद बुनियाद हुसैन शाह को तहसील कमांडर मुख्तार फोर्स वॉलंटियर्स नामजद किया गया। तकरीब में TNFJ पंजाब के सेक्रेटरी मालियात सैयद फरमान रजा नकवी, नायब सदर अड्डा पसरूरियां अल्लामा सैयद ज़करिया हुसैन काज़मी, TNFJ रीजनल नायब सदर सैयद इमरान नकवी, रीजनल कमांडर MFV रफाकत हुसैन शमसी, रीजनल डिप्टी कमांडर सैयद अली हुसैन शाह, कमांडर जिला सियालकोट से गुलाम मुस्तफ़ा शाह के अलावा इलाका भर के मुअज़्ज़ज़ीन ने शिरकत की। इस मौका पर शोहदाए हुसैनी महाज के लिए सैयद रफाकत हुसैन शमसी ने फातिहा ख्वानी कराई।
ہیڈ کوارٹر مکتب تشیع کے اعلان کے مطابق ہفتہ عظمت محمد و آل محمد کی مناسبت سے ملک بھر میں مجالس اعزاء کا انعقاد جاری ہے۔ اس سلسلے کی مرکزی مجلس اور جلوس اعزاء مرحوم و مغفور مخدوم الملک سید نزاکت حسین شاہ نقوی کی قائم کردہ مجلس 19 دسمبر بروز منگل شاہ لدتا اسلام آباد میں منعقد ہو رہی ہے، جس سے ملک کے نامور علماء و ذاکرین خطاب کریں گے۔ اسی دوران جلوس علم الجناح سید ذاکر حسین شاہ نقوی مرحوم کی رہائشگاہ سے برآمد ہوگا، جو مقررہ راستوں سے ہو کر امام بارگاہ شاہ لدتا میں اختتام پذیر ہوگا۔ اہم قومی، ملکی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارے چینل کو سبسکرائب اور فیس بک پر ولسر نیوز کو فالو کیجیے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، مولا نگہبان۔